वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज मैं आप लोगों के दरमियान एक ऐसा सच्चा वाक़या लेकर के हाज़िर हुआ हूँ जिस वाक़या को ख़ुद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी आँखों से देखा। और आप यकीन जानें कि इस वाक़या के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा सबक रखा है। और ये वाक़या हमें ये सिखाता है, हमें ये बतलाता है, हमें ये समझाते हैं कि बसा औक़ात हम किसी अमल को इतना छोटा और इतना हक़ीर जानते हैं कि गोया उस अमल को करने में हमें ना ही कोई दिक्कत और ना ही कोई गुनाह नज़र आता है। लेकिन दोस्तों, जिस अमल को हम और आप आजकल बहुत ही छोटा और बहुत ही हक़ीर जानकर समझकर कर रहे हैं, वही अमल अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक इतना ख़तरनाक, इतना गज़बनाक, इतना संगीन और इतना भयानक होता है कि हम और आप कभी भी सोच नहीं सकते। तो दोस्तों, आइए आज हम दिल को हाजिर करके दिल के कानों से चंद मिनट ये ईमान अफरोज़ वाक़या को सुनते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाल मर्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिक़ब्रैनि फ़क़ाल इन्नहुमा लयुअज़्ज़बानी वमा युअज़्ज़बानी फ़ी कबीरिन अम्मा अहदुहुमा फ़काना ला यस्ततिरु मिनल बौली व अम्मल आखरु फ़काना यमशी बिन नमीमा सुम्मा अख़ज़ा जरीदतन रत्बा फ़शक़्क़हा निस्फ़ैनि फ़ग़रज़ा फ़ी कुल्लि क़ब्रिन वाहिदा फ़क़ालू या रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिमा फ़अल्त हाज़ा क़ाल लअल्लहु युख़फ़्फ़फ़ु अन्हुमा मा लम ययबसा। बुखारी शरीफ हदीस नंबर 218। वाक़या यह है कि एक मर्तबा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने चंद सहाबा के साथ कहीं जा रहे थे, तो रास्ते में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो कब्रों के पास से गुज़रे। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन दोनों कब्रों के पास थोड़ा टाइम रुके, फिर फरमाने लगे कि इन दोनों कब्रों को, यानी दोनों कब्र वालों को अज़ाब हो रहा है, इनको अज़ाब दिया जा रहा है। और इनको अज़ाब किसी बड़े काम की वजह से नहीं दिया जा रहा, बल्कि इनमें से एक तो पेशाब के कतरों से परहेज़ नहीं क्या करते थे, और दूसरा चुगली क्या करते थे। हमें कितना मामूली सा लगता है ना ये अमल, बहुत ही मामूली समझकर आजकल बहुत ही लोग जिस काम को नहीं करना चाहिए था वो काम कर बैठते हैं, लेकिन इनका अंजाम किसी को पता नहीं। देखिए, इनकी कब्र में अज़ाब होने का कारण बस बहुत ही छोटा सा अमल लगता है, लेकिन अल्लाह के नज़दीक इतना ख़तरनाक और इतना भयानक, इतना संगीन है कि इन्हीं दो कामों की वजह से इनकी कब्र में इनको अज़ाब दिया जा रहा है। अल्लाह करे हम सब इन छोटी छोटी बातों से या छोटे छोटे अमल से परहेज़ करते रहें। फिर आप देखिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के
رحمت و شفقت دیکھیے، قربان جاؤں اس جان پر، اس جان کا کیا کہنا بھائی جو اپنی امت پر مرنے کے بعد بھی رحمت و شفقت فرما رہے تھے۔ کیا ہوا؟ پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے کہیں سے کھجور کی ایک شاخ لائے، فشقھا نصفین، اور ان دونوں کو دو قسم میں چیر دیے اور دونوں کے قبر میں ایک ایک شاخ گاڑ دیے۔ پھر صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا شاید ہو سکتا ہے کہ جب تک یہ شاخیں سوکھے نہ تب تک ان کی قبر کے عذاب کو کچھ ہلکا کر دیا جائے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر، کیا کہنا اس ذات کریم کا۔ تو دوستو، یہ واقعہ یا یہ حدیث ہمیں 3 چیزیں سکھاتی ہیں۔ نمبر 1، قبر کے عذاب برحق ہیں اور ہمارا مرنا بھی برحق ہے۔ کوئی بھی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم دنیا میں تا دیر باقی رہیں گے، قیامت تک جئیں گے۔ تو ہمیں مرنے سے پہلے مرنے کی تیاریاں کرنی چاہیے۔ دوسری بات یہ سکھاتی ہیں کہ پیشاب کے قطروں سے بچنا چاہیے ہر حال میں، اور پیشاب کے قطروں سے بچنا نہ صرف صفائی ہے بلکہ ایمان کا بھی ایک حصہ ہے۔ آپ اگر پیشاب کے قطروں سے نہیں پرہیز کریں گے تو آپ کے ہو سکتا ہے کہ آپ کا کپڑا کیا ہو جائے، ناپاک ہو جائے، اور اس کپڑے کے ساتھ آپ نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اگر آپ نے پڑھ لی تو کیا ہو جائے گی؟ آپ کی نماز ادا نہیں ہوگی، اور آپ نماز پڑھنے کے لیے گئے تھے ثواب کے ارادے سے، تو ثواب کے بجائے آپ کو کیا ملے گی؟ گناہ ملے گا۔ اور تیسری چیز سکھاتی ہے کہ ہمیں چغلی نہیں کرنا چاہیے۔ نمیمہ جس کو کہتے ہیں، چغلی کہتے کس کو ہیں؟ ایک انسان کی بات کو دوسرے کسی انسان کے پاس جا کر کے اس انداز میں پیش کرنا کہ فساد ظاہر ہو، فساد سامنے آئے۔ اور یہ سب چیز اگر دیکھا جائے آج کل کے دور میں بہت ہی زیادہ ہیں، بلکہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم میں سے بہتوں کا چغلی کیے بنا اپنے پیٹ نہیں بھرتا۔ فائدہ کیا ہوتا ہے؟ کیا بھی نہیں، بلکہ فائدہ کے بجائے اگر دیکھا جائے بہت ہی بڑا گناہ ہوتا ہے۔ یہ شریعت کی نگاہ میں چغلی کرنا گناہ کبیرہ میں سے ہیں، آپ یاد رکھیے گا۔ تو اسی لیے ہمیں کسی بھی حال میں چغلی نہیں کرنا چاہیے۔ تو دوستو، اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو اس حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خاص طور پر ہم کیا کریں؟ پیشاب کے قطروں سے بچیں اور چغلی نہ کیا کریں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جب بھی
اس قسم کے ویڈیوز اپلوڈ ہو سب سے پہلے آپ کو پہنچ سکے. تو تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.